बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉप ग्रेन मार्केट और मैं हूं सफदर अब्बास। क्या हाल है? खैर खैरियत है। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मैं अल्लाह पाक के फजल करम से खैरियत से हूं। अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़ व आमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज जो मोरखा है वो है 17 दिसंबर 2021 और बरोज़ जुम्मा है। आज मार्केट में तकरीबन छुट्टियाँ थी और आज दखल्ला मंडियाँ जो हैं वो बंद रहीं। बहरहाल हम आपको कल की जो रिपोर्ट है थोड़ा उससे भी आगाह कर देते हैं और थोड़ी बहुत जो इसमें मज़ीद कमी पेशी है या जिनमें के रेट में प्रेशर आया है तो उनके हवाले से आपको आगाह कर देते हैं। तो सबसे पहले चने की बात करते हैं। तो अगर चने की बात की जाए तो जो चना है वो 4800 रुपये बन गए हैं। मुल्तान के ये टॉप रेट हैं फ़ी 40 किलोग्राम के हवाले से। और जो सरगोदा के रेट हैं वो 4850 रुपये हैं फ़ी 40 किलोग्राम के हवाले से। और कराची का जो चना है वो ऑस्ट्रेलिया का जो पहुंच रहा है कराची में चना वो 121 रुपये फ़ी केजी पहुंच रहा है। यानी कि अगर ऑस्ट्रेलिया का चना दरामद किया जाए पाकिस्तान में तो वो जो उसका रेट है वो 121 रुपये फ़ी किलो पड़ता है। तकरीबन 12,100 रुपये फ़ी 100 केजी पड़ता है। तो चने में थोड़ा प्रेशर देखा गया है। पिछले दिन ये जो रेट थे ये 4900 रुपये तक पहुंच गए थे और 4950 रुपये तक भी पहुंच गए थे। तकरीबन ये मार्केट 5000 बनने वाली थी। बहरहाल थोड़ी मार्केट रुक गई। और उसके बाद अगर बात की जाए ग्वार की तो ग्वार का बन गए हैं 8000 रुपये फ़ी 100 किलोग्राम के हवाले से। तो ग्वार के मुतालिक हम आपको थोड़ा सा बताते चले तो जो ग्वार के रेट हैं वो 8000 फ़ी 100 किलोग्राम के हवाले से बने हुए हैं। और मज़ीद जो ग्वार में तेज़ी देखी जा सकती है। बहरहाल जो ग्वार की तेज़ी है उसके मुतालिक हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि ग्वार एक जुआ वाली चीज़ है जो तकरीबन हर 5 से 10 साल बाद कोई ना कोई अपना रंग दिखाती है। तो फ़िलहाल जो ग्वार है वो उसका जो रेट है ये तकरीबन 7500 रुपये से बढ़ता फिर 8000 रुपये तक अब पहुँच चुका है। और मियाँ वाली और इस साइड पे कहीं बोली पे हमने सुना है कि 9200 रुपये पर भी काम हो गए हैं फ़ी 100 किलोग्राम के हवाले से नए ग्वार के। बहरहाल अगर इसमें इसी तरह की अफवाहें और डिमांड मौजूद रही क्योंकि डिमांड तब बनती है जब अफवाहें सर उठाएं। यानी कि अफवाह ये भी हो सकती है कि ग्वार जो है वो 10,000 बन जाएगा या 15,000 रुपये बन जाएगा। जैसे कि पिछले एक महीने से पहले की जो रिपोर्ट है क्योंकि ग्वार तकरीबन 40,000 रुपये पे बोरी पहुंचने वाली है तो लोगों ने ग्वार ख़रीदना शुरू कर दिया था। तो थोड़ी सा हम आपको ग्वार के मतलब एक रिपोर्ट बताते हैं कि तब हमने उस वक्त पे एक इंडिया की रिपोर्ट देखी थी। एक अच्छे ताजर का इंटरव्यू ले रहा था एक नुमाइंदा। तो उसने पूछा कि ये ग्वार में जो तेज़ी है ये इसकी तेज़ी की वजह क्या है। तो उसने कहा कि ये जो ग्वार की तेज़ी है इसमें जो तेज़ी है वो एक बहाना है। यानी कि जो सटाकी हजरात जिन्होंने 500 या ऐसे कहें कि जिन्होंने 500 या 1000 या 1500 बोरी ग्वार का स्टॉक किया हुआ था, इससे भी बड़े स्टॉकियों की बात कर लें और उनका जो स्टॉक था वो बिक नहीं रहा था। तो उन्होंने एक अफवाह फैलाई और उन्होंने मिल बैठ कर एक यानी कि प्रोपेगेंडा किया। तो उन्होंने ग्वार जब यानी कि आया मार्केट में तो 9000 वाला उन्होंने 10,000 में ख़रीदा। अगले दिन फिर उन्होंने स्टॉकियों ने 10,000 वाला जो ग्वार था वो 12,000 में ख़रीदा और फिर अगले दिन उन्होंने 13,000 में ख़रीदा। और अगले यानी कि इसी तरह आते आते दिनों में मार्केट तेज़ बन गई। एक दिन दिल्ली में बनी और दूसरे दिन हैदराबाद और इसी तरह पूरे इंडिया में ना तो वो मार्केट बढ़ती गई। जब मार्केट 15,000 रुपये पे टच की, ये पाकिस्तानी करेंसी की बात कर रहा हूँ, जब 15,000 पे टच हुई तो उन स्टॉकियों ने अपना माल बेचकर दरमियान से वो निकल गए। वो थी उनकी चाल, अपना माल बेचना था। उन्होंने साफ ज़ाहिर है 6,000 रुपये वाला माल जो है ना 15,000 में जो था वो बेच गए और पीछे हट गए। थोड़े दिन इसी तरह राउंड बाउंड जो चलती रही मार्केट फिर उसी तरह पीछे 6,000 और 7,000 की तरफ आ गई। ये जो अफवाह इंडिया से चली और वो फिर पाकिस्तान में आ गई। बहरहाल ये अफवाहें होती हैं और हमारी जो मालूमात है हमारी फ़िलहाल यही मालूमात है कि ये अफवाह इंडिया से निकली और इस तरह आते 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 पाकिस्तान में चली आई। तो अगर इसके मुतल्लिक़ आप और भी मालूमात लेना चाहें तो ग्वार के मुतल्लिक़ और भी काफ़ी इस तरह की मालूमात मिल सकती हैं कि ग्वार के रेट के बढ़ने की जो वजह है वो काफ़ी लोग आपको मुख्तलिफ बताएंगे। यानी
یعنی کہ جن سے بھی پوچھیں گے وہ گوار کے متعلق آپ کو کوئی نئی کہانی بتائے گا۔ بہرحال ہمارے علم میں جو کہانی تھی آپ سے شیئر کر دی ہے، تو اس کہانی کے حوالے سے ہم آپ کو ایک مثال بھی دینا چاہتے ہیں کہ کسی ایک گاؤں میں باہر کے لوگ آ گئے اور وہ تاجر تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے بندر خریدیں گے، کیونکہ اس جو گاؤں تھا اس میں بندر کافی اتنی تعداد میں تھے کہ لوگوں کا جو ہے وہ نقصان کرتے تھے۔ تو ان تاجروں نے بندر خریدنا شروع کر دیے۔ پہلی پہل انہوں نے 20 روپے کا فی بندر خریدا۔ جب تقریباً بندر 70% ختم ہو گیا تو انہوں نے 30 روپے ریٹ لگا دیا۔ جب بندر 90% ختم ہو گئے تھے اس جنگل میں تو انہوں نے پھر اس کا 50 روپے ریٹ کر دیا فی بندر کا لینا۔ لوگ جاتے روزانہ 1-2 بندر پکڑتے، 4 بندر پکڑتے اور ان کو آ کے سیل کر دیتے۔ جب بندر ختم ہونا شروع ہو گیا تو انہوں نے ریٹ اس کا 70 روپے کر دیا، اور اسی طرح انہوں نے 100 روپے تک ریٹ کر دیا۔ پھر انہوں نے وہ ریٹ جو تھا 120 اور پھر 150 روپے تک لے گئے، لیکن بندر نہ ملے۔ تو انہوں نے ایسا کیا کہ ایک ترتیب بنائی ان کے کچھ عملے نے، وہ جو انہوں نے کہا کہ ہم آپ بندر سیل کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ خفیہ ذریعے سے، تو آپ ایسا کریں کہ آپ ہم سے بندر تقریباً 50 روپے کا بندر لے لیں، اور دوسرے ہی دن ہمیں آ کر 120 روپے کا، یعنی کہ دوسرے بڑے افسروں کو آپ سیل کر دیں۔ یعنی کہ یہ ایک اور خفیہ یعنی کہ جو نظام تھا یہ انہوں نے چلایا۔ تو جو جو گاؤں کے لوگ تھے وہ تو انہوں نے سمجھا کہ ہم ادھر سے ان سے خرید لیں گے 50 روپے کا فی، اور پھر دوسرے دن 100-120 روپے کا یا 150 روپے میں بیچ دیں گے۔ تو انہوں نے اسی طرح ان سے چوری بندر خریدنا شروع کر دیا، یعنی کہ ان کی جو اپنا اس کمپنی کا جو آنر تھا یا اس کا مالک تھا اس سے یہ خفیہ انہوں نے خریدنا شروع کر دیے۔ تو اس کمپنی نے بہت ہی جلد جو انہوں نے 1000 بندر پکڑے ہوئے تھے وہ انہوں نے 50 روپے میں سیل کر دیے، اور جب دوسرا دن ہوا تو وہ پوری کمپنی اس گاؤں سے جا چکی تھی۔ تو بہرحال انہوں نے وہ جو سارے بندر پکڑے ہوئے تھے، یعنی کہ 50 روپے میں خریدے ہوئے تھے، آخر کار پھر انہوں نے جنگل میں ہی ویسے چھوڑ دیے، کیونکہ بندروں کو لینے والا کوئی نہیں تھا۔ تو گوار کی بھی اسی طرح صورتحال بنے گی۔ جو سٹاکی حضرات ہیں انہوں نے سٹاک جو کیا تھا ان کے گلے سے نہیں نکل رہا تھا تو انہوں نے اس طرح کیا۔ بہرحال ہو سکتا ہے اس میں کوئی پکی تیزی بھی ہو، ممکن ہے۔ اور اس کے بعد اگر بات کری جائے مونگ کی، تو مونگ کے 4400 روپے بنے ہوئے ہیں فی 40 کلو گرام کے حوالے سے، یہ اپنا فیصل آباد کے ٹاپ ریٹ ہیں۔ اور مونگ میں جو تیزی ہے وہ بالکل واضح ہے، لیکن فی الحال رکی ہوئی ہے۔ تو اس کے بعد اگر بات کی جائے باجرے کی، تو جو باجرے کا ریٹ ہے وہ 2240 روپے فی 40 کلو گرام کے حوالے سے ملتان کے جو ٹاپ ریٹ ہیں۔ اور باجرے میں مزید جو ہے تیزی نظر آ سکتی ہے۔ بہرحال ابھی تقریباً 10-15 دن باجرے کا جو ریٹ ہے وہ رکا ہوا نظر آئے گا۔ اور اس کے بعد اگر گندم کی بات کی جائے تو گندم کا 2360 روپے اور 2365 روپے پنجاب، راول پنڈی، اسلام آباد کے ریٹ ہیں فی 40 کلو گرام کے حوالے سے، اور 6000 روپے تک کراچی اور حیدرآباد کے ریٹ ہیں فی 100 کلو گرام کے حوالے سے۔ اور گندم کا ریٹ بھی تھوڑا نرم نظر آ رہا ہے۔ اور اس کے بعد یوریا کی بات کی جائے تو یوریا 2000 روپے اور 2200 روپے بریک ریٹ ہیں، اور 1768 روپے اور 1780 روپے یہ حکومتی ریٹ ہیں۔ تو یہ تھی آج کی رپورٹ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت بہت خیال۔ اللہ حافظ۔